जवाब आए। मैंने उस बूढ़े शख्स से पूछा कि अगर बेटा हुआ तो क्या करोगे और अगर बेटी हुई तो क्या करोगे। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, क्या मेरा मालिक इस नेकी पर मुझे कोई अजर देगा। हजरत सासा रदी अल्लाह ताला अन्हु अर्ज करते हैं, मैं ये बातें कर रहा था, जब मैंने अपनी नजर ऊपर उठाई तो मैंने देखा कि करीमा का अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुबारक आंखों से आंसू जारी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हमारे यूट्यूब चैनल इस्लामिक ओल्ड स्टोरीज़ में खुश आमदीद। नाजरीन, आज हम बात करेंगे बलूचिस्तान में जो हालिया एक वाक़या, अफसोसनाक वाक़या पेश आया कि गैरत के नाम पर एक औरत और एक मर्द को कत्ल कर दिया गया। और अभी कुछ देर कबल ये खबरें आ रही हैं कि उस औरत की वालिदा ने यह कहा है कि मेरी बेटी के तमाम कातिलों को छोड़ दिया जाए। ये अदलो इंसाफ की बात नहीं है, ये अदलो इंसाफ की आवाज़ नहीं है, ये उस खौफ की आवाज़ है, ये उन धमकियों की आवाज़ है जो गाहे बगाहे उस औरत को मिल रही होंगी। तो हमें करीमा का अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुबारक ज़िंदगी से हमें इसका कैसे सबक मिलता है, आइए हम सहाबा इकराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन और करीमा का अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुबारक ज़िंदगी पढ़ते हैं तो हमें आपकी मुबारक ज़िंदगी से क्या सबक मिलता है। हज़रत सासा बिन नाजिया रदियल्लाहु ताला अन्हो, जो मशहूर अरबी के शायर फरजदक के दादा भी हैं, जब वो ईमान लाए तो एक मरतबा करीमा का अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह बेकस पनाह के अंदर हाजिर हुए और अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, क्या जो हमने दौरे जाहलियत के अंदर नेकियां की हैं रब्बे जुल जलाल हमें उसका सवाब अता फरमाएगा। तो करीमा का अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ऐ सासा, तुमने क्या नेकी की है। तो हजरत सासा रदी अल्लाह ताला अन्हु अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरे 2 ऊंट गुम हो गए। मैं अपने उन 2 ऊंटों को ढूंढने के लिए अपने तीसरे ऊंट पर बैठकर जंगल के उस पार निकल गया तो मैंने देखा कि एक पुरानी बस्ती है, वहां पर मैंने अपने दोनों ऊंटों को पा लिया। वहां पर एक बूढ़ा शख्स जानवरों की निगरानी के लिए बैठा हुआ था। तो मैंने उससे ये कहा कि ये दोनों ऊंट मेरे हैं। तो वो बूढ़ा शख्स कहने लगा कि चरते चरते ये ऊंट यहाँ आ गए थे, तुम्हारे हैं तो ले जाओ। तो बातों बातों के अंदर या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, उसने मेरे सामने पानी और खजूरें रख दी। मैंने अभी चंद खजूरें ही खाई थी, अभी पानी के चंद घूंट मेरे हलक से नीचे उतरे थे कि खेमे से एक बच्चे के रोने की आवाज आई। तो उस बूढ़े शख्स ने पूछा, बेटा है या बेटी। कबल इससे कि वहां से कोई जवाब आए, मैंने उस बूढ़े शख्स से पूछा कि अगर बेटा हुआ तो क्या करोगे और अगर बेटी हुई तो क्या करोगे। वो बूढ़ा शख्स कहने लगा, अगर बेटा हुआ तो वो कबीले की शान बढ़ाएगा और अगर बेटी हुई तो मैं उसको यही जिंदा दफन कर दूंगा। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरा दिल नरम हो गया। वो बूढ़ा शख्स कहने लगा कि मैं अपने दामाद के सामने अपना सर शर्म से झुका नहीं सकता। बेटी की आमद पर जो मुसीबत पहुंचेगी और जो उसके बाद मुसीबतें पहुंचेंगी, मैं उनको बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसलिए बेहतर है कि मैं उसको अभी दफन कर दूं। खेमे से आवाज आती है कि बेटी पैदा हुई है। तो मैंने उस बूढ़े शख्स से कहा कि क्या वाकई तुम उस बेटी को दफन कर दोगे। तो वो बूढ़ा शख्स कहने लगा, हाँ, गैरत के नाम पर मैं अपनी उस जो पोती है उसको दफन कर दूंगा। हजरत सासा रदियल्लाहु ताला अन्हु अर्ज करने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरा दिल नरम हो गया। मैंने उस बूढ़े शख्स से कहा कि ये बेटी मुझे दे दो। तो वो बूढ़ा शख्स कहने लगा, इसके इवज, इसके बदले में तुम मुझे क्या दोगे। तो हजरत सासा रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैंने कहा कि तुम्हारी चरागाह के अंदर आ निकलने वाले दोनों ऊंट मैं तुम्हें देता हूं, इसके बदले में मैं वो बेटी लेना चाहता हूं। तो वो बूढ़ा शख्स कहने लगा, जो तीसरा ऊंट तुम अपने साथ लेकर आए हो वो भी मुझे देना पड़ेगा। तो या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैंने उससे ये कहा कि तुम अपने किसी आदमी को मेरे साथ भेज दो ताकि वो मुझे मेरे घर तक छोड़ आए, मेरी मंजिल तक मुझे छोड़ आए।
اور پھر وہ تیسرا اونٹ بھی واپس لے آئے گا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں نے 3 اونٹوں کے عوض اس بچی کو لیا۔ میں وہ بچی گھر لے آیا، اپنی کنیز کو دی، میری باندی اس کو دودھ پلاتی رہی۔ رفتہ رفتہ وہ بیٹی بڑی ہوئی، وہ میری داڑھی کے ساتھ کھیلنے لگی۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، پھر مجھے نیکی کا چسکا لگ گیا، پھر مجھے نیکی کرنے کا مزہ آنے لگا۔ پھر یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں ڈھونڈنے لگا کہ کون سا قبیلہ بچیوں کو زندہ دفن کرتا ہے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، مجھے نیکی کا ایسا چسکا لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں تقریباً اب تک 1080 اونٹ دے کر 360 بچیوں کی زندگیاں بچا چکا ہوں، جو میرے گھر کے اندر پرورش پا رہی ہیں، میرے گھر کے اندر پل رہی ہیں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کیا میرا مالک اس نیکی پر مجھے کوئی اجر دے گا؟ حضرت صعصع رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں، میں یہ باتیں کر رہا تھا، جب میں نے اپنی نظر اوپر اٹھائی تو میں نے دیکھا کہ کریم آقا علیہ السلام کی مبارک آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، اور ان آنسوؤں کی وجہ سے کریم آقا علیہ السلام کی مبارک داڑھی بھیگ چکی ہے۔ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اے صعصع، یہ اسی نیکی کا بدلہ ہے کہ رب ذوالجلال نے تمہیں دولت ایمان عطا فرمائی ہے۔ اے صعصع، اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے رب ذوالجلال نے تمہیں دولت ایمان عطا فرما دی، اور تیرے رسول کا تیرے ساتھ وعدہ ہے کہ رب ذوالجلال قیامت والے دن اپنی رحمت کے دروازے تیرے سامنے کھول دے گا۔ تو ہمیں کریم آقا علیہ السلام اور حضرت صعصع رضی اللہ تعالی عنہ کی اس سیرت سے سبق حاصل کرنا چاہیے۔ ہم اپنی بچیوں کو غیرت کے نام پر قتل نہ کریں، بلکہ حضرت صعصع رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت پر عمل کرتے ہوئے اپنی بیٹیوں کو پروان چڑھائیں۔ اگر ہماری بیٹیاں، اگر ہمارے بچے ایسا کوئی قدم اٹھاتے ہیں تو ہم اپنے ان بچوں کو سمجھائیں، بلکہ یہ قتل کرنا یہ حل نہیں ہے، یہ دور جاہلیت والے کام ہیں، یہ جاہلانہ رسومات ہیں، جاہلانہ حرکتیں ہیں۔ ہمیں ان جاہلانہ حرکتوں سے بچنا چاہیے۔ ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہم واپس پھر اس پتھر کے دور کے اندر جا رہے ہیں کہ ہم غیرت کے نام پر اپنی بچیوں کو دفن کر دیتے ہیں، ہم غیرت کے نام پر اپنی بچیوں کو کوڑے دانوں کے اندر پھینک دیتے ہیں۔ تو یہ اس کا حل نہیں ہے، بلکہ کریم آقا علیہ السلام کی مبارک زندگی کا یہ واقعہ ہمارے سامنے روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ ہم ان بچیوں کو قتل نہ کریں، بلکہ ان کو سمجھائیں، ان کی اچھی پرورش کریں کہ بیٹا تمہارے لیے یہ بہتر نہیں ہے، تمہارے لیے یہ بہتر ہے۔ تم ان کی جھوٹی باتوں کے اندر، ان کی میٹھی باتوں کے اندر نہ آؤ، بلکہ دنیا بدل چکی ہے۔ تم حقیقت حال کو دیکھو کہ آج جو تمہارے ساتھ میٹھی باتیں کر رہا ہے، آج جو تمہیں آئس کریم کھلانے کی باتیں کر رہا ہے، کل تمہیں وہ دھوکہ دے گا، کل وہ تمہیں بیچ راستے کے اندر چھوڑ جائے گا۔ تو ہمیں کریم آقا علیہ السلام کی مبارک زندگی سے سبق حاصل کرنا چاہیے اور اپنی بچیوں کے ساتھ پیار کرنا چاہیے، کیونکہ جب ایک بیٹی پیدا ہوتی ہے تو وہ رحمت بن کر پیدا ہوتی ہے، اور جب وہ اپنے خاوند کے گھر جاتی ہے تو وہ اپنے خاوند کی عزت بن کر اس کے گھر جاتی ہے۔ جب رب ذوالجلال اس بچی کو، اس بیٹی کو اولاد عطا فرماتا ہے تو پھر مالک کائنات اس عورت کے قدموں کے نیچے اس کی اولاد کے لیے جنت رکھ دیتا ہے۔ تو یہ بیٹی کے مختلف روپ ہیں جو دھار لیتی ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی، اس کو بھرپور لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور بھرپور کمنٹ کیجئے۔ آپ بلوچستان کے اس انسیڈنٹ کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن کے اندر اس کا ضرور اظہار کیجئے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔